अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, सिरातल मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत यह भी थी कि किसरा परवेज़ ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम की तौहीन की थी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरफ्तारी का हुक्म दिया था। यह उसकी फ़िरऔनियत का मुज़ाहरा था, जिसकी पहली सज़ा उसे यह मिली कि वो अपने बेटे के हाथों कत्ल हो गया। मौरिखों ने लिखा है कि शेरवे चंद महीने भी तख्त पर न बैठ सका। उसने अपने बाप की तरह अज़दिबा को हर वक्त और हर जगह अपने साथ रखना शुरू कर दिया। दरबार में बैठकर निहायत अहम उमूर के फैसले अज़दिबा से पूछकर करता था। किसी की नौजवान और खूबसूरत बीवी की इज्जत उसके हाथों महफूज नहीं थी। उसके 15 भाई थे। उसने उन सबको कत्ल करवा दिया था ताकि उसकी शहंशाही के लिए कोई खतरा बाकी न रहे। उसे खुशामदी जर्नेल और हाकिम इक्तिदार में लाए थे। उन्होंने उससे हुक्म लिखवाकर बड़े बड़े ओहदे और जागीरें हासिल कर ली और रियाया के लिए सफेद हाथी बन गई। अज़दिबा अपने हुक्म अलग चलाती थी। एक रात शेरवे महल से निकला। मालूम नहीं कहाँ जाने का इरादा था कि अकब से एक आदमी आया। शेरवे ने पीछे देखा। एक खंजर शेरवे के पहलू में उतर गया। वो संभलने भी न पाया था कि खंजर उसके दिल में दाखिल हो गया और वह कभी न उठने के लिए गिर पड़ा। यह वार उन लोगों का था जो सल्तनत फारस को बचाना चाहते थे। यह सब शाही खानदान से ताल्लुक रखते थे। उन्होंने अज़दिबा को पकड़ा तो उसने एक जर्नेल और 3-4 आला अफसरों के नाम बताए, जिन्होंने शेरवे को तख्त पर बिठाया था। उन्होंने शेरवे को अपना बाप का दुश्मन बनाने के लिए एक चाल चली थी। अज़दिबा ने बताया, मैं इस चाल की एक अहम कल पुर्जा थी। उन्होंने 3 आदमी तैयार किए जो मुझे साथ लेकर जंगल में उस जगह पहुंचे जहां शेरवे शिकार खेलने गया था। मेरे मुतालिक यह जाहिर किया गया कि मेरा सौतेला बाप मुझ पर जुल्म करता था और मेरी माँ ने मुझे इन तीनों ताजिरों के हवाले कर दिया है कि बगदाद में किसी के साथ मेरी शादी करा दे। शेरवे ने मुझे देखा तो तवक्को के मुताबिक वह मुझ पर फरिफ्ता हो गया। अज़दीबा ने पूरा वाकया सुनाया कि शेरवे ने किस तरह धमकियां देकर उन तीनों आदमियों को भगा दिया और अज़दीबा को साथ लाया था। मुझे जो नाटक खेलना था वो मैं खेली। अज़दीबा ने कहा, मुझे पहले ही सब कुछ बता दिया गया था। एक जर्नेल ने और 3-4 हकीमों ने मुझे एक घर में मश्क कराई थी कि मैंने क्या करना है। मैं किसरा परवेज को शेरवे के खिलाफ मुश्तइल करती रहती थी और शेरवे को मैंने बाप का ऐसा दुश्मन बना दिया कि वह बाप को कत्ल करने के लिए तैयार हो गया। इन हाकिमों में भी बाप बेटे को एक दूसरे का दुश्मन बना दिया। किसरा परवेज शेरवे के चलाए हुए तीर से इत्तिफाकिया नहीं मरा था, बल्कि शेरवे ने अपने बाप को कत्ल करने की नीयत से उस पर तीर चलाया था। अज़दिबा की निशानदेही पर जर्नेल और दूसरे हाकिमों को और उन 3 आदमियों को जिन्होंने ताजिरों को रोल अदा किया था, पकड़ लिया गया और उन्हें जल्लाद के हवाले कर दिया गया। अज़दिबा के मुतालिक मालूम नहीं कहाँ गई। वह तारीख की तारीकी में गुम हो गई। शेरवे के कातिलों में से एक किसरा के तख्त पर बैठा दिया गया। 3 महीनों बाद वह भी कत्ल हो गया। उसके 4 साल तक यह सिलसिला चला, कत्ल करो और बादशाह बन जाओ। 4 सालों में 9 बादशाह तख्त पर बैठे और कत्ल हुए। सल्तनत फारस, जो उस वक्त रोमियों की टक्कर की जंगी ताकत थी, अंदर से खोखले होने लगी। यूं लगता था जैसे एक बुलंद बाला और आलीशान इमारत के सुतून गिर रहे हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बताया गया था कि किसरा परवेज ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को फाड़कर उसके टुकड़े फूंक मारकर उड़ा दिए थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि किसरा परवेज की सल्तनत इसी तरह टुकड़े होकर बिखर जाएगी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई फौरन ही पूरी होनी शुरू हो गई। किसरा का महल मक्तल बन गया और शाही खानदान के 9 अफराद के जिस्मों के टुकड़े बिखर गए। इधर मुसलमानों का लश्कर इराक में दाखिल हो गया।
सल्तनत फारस की फौज के मुकाबले में मुजाहिदीन की नफरी आदि भी नहीं थी। इसके अलावा फारस की फौज नीम जिरह पोश थी। इसके बावजूद मुजाहिदीन इस्लाम ने फारसियों को हर मैदान में पसपा किया और उनके हर किले पर इस्लाम का परचम लहराया, और फारसी अपनी लाशों और जख्मियों को छोड़कर पसपा होते गए। मुजाहिदीन के सिब्बे सालार खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके दस्ते रास्त मुसन्ना बिन हारिसा थे। मुजाहिदीन इस्लाम ने दरियाए फुरात के किनारे पर बेशतर शहर और कस्बे फतह कर लिए। अब वह मदाइन की तरफ बढ़ रहे थे, जो सल्तनत फारस का दारुल हुकूमत था। मदाइन महल्लात का शहर था। यह फारस के बादशाह की गद्दी थी। यह एक हंसता मुस्कुराता बारौनक शहर था। लेकिन इस शहर की मुस्कुराहटें गायब हो गई और सारे शहर पर खौफ व हिरास तारी हो गया। मुसलमानों के रास्ते में आने वाले शहरों से भागे हुए लोग मदाइन पहुंच रहे थे। उनमें जरतश्त के पुजारी और ईसाई ताजिर भी थे। उनके पास मालो दौलत था, जिसे मुसलमानों से बचाने की खातिर वो भागते और पनाहें ढूंढते फिर रहे थे। किलों और मैदान जंग से भागे हुए अफसर, ओहदेदार और सिपाही भी मदाइन पहुंच रहे थे। शहरी भी खासी तादाद में पहुंचे थे। उन्होंने मदाइन में मुसलमानों की दहशत फैला दी थी। एक रोज फारस के उमरा व उजरा और कई जोआमा इकट्ठा हुए। क्या तुम सब सल्तनत फारस की ये जिल्लत और रुसवाई बर्दाश्त कर रहे हो? उनमें सबसे ज्यादा मुअम्मिर आमिर ने कहा। जिल्लत और रुसवाई नहीं, तबाही कहे। एक और आमिर बोला, आधे से ज्यादा इराक पर मुसलमानों का कब्जा हो गया है। हमारी फौज, जिसने रोम के हिरकल को शिकस्त दी थी, अब अरब के पसमानदा बद्दुओं के आगे पसपा होती और हथियार डालती चली आ रही है। जरतश्त की लानत हो हम पर कि हम मदाइन भी मुसलमानों के हवाले करके चलते बने। अब आप बोले, मोहतरम बुजुर्ग, मैंने जो कहना था वह तुमने कह दिया। मुअम्मर बुजुर्ग ने कहा, तुम सब जानते हो कि इस तबाही की वजह क्या है। खाना जंगी। यह भी एक किस्म की खाना जंगी है। एक गिरोह एक आदमी को तख्त पर बिठाता है तो दूसरा गिरोह उसे कत्ल करके अपने आदमी को तख्त पर बिठा देता है। यह तमाम बादशाह कत्ल होने के ही काबिल थे। अगर हम यह खूनी खेल तमाशाइयों की तरह देखते रहे तो सल्तनत फारस का नामो निशान मिट जाएगा। खुद हम लोग यहाँ बैठे हैं, एक दूसरे के हक में मुखलिस नहीं, हम अंदर से एक दूसरे के खिलाफ है। जरा सोचो कि सल्तनत फारस ही न रही तो क्या मुसलमान या रूमी तुम्हें यह हैसियतें और रुतबे देंगे जो हमें हासिल है? हम गुलाम होंगे, हमारी बेटियां लौंडिया बना ली जाएंगी, और तुम जानते हो क्या कुछ हो जाएगा। वह हम जानते हैं, एक ने कहा। ये बताए कि हमें करना क्या चाहिए। हमारे पास बातों का वक्त नहीं। मैंने पहले सोचा था कि मुसलमानों को दौलत, शराब और इंतहाई हसीन लड़कियों के जरिए कमजोर कर दिया जाए। मुअम्मर बुजुर्ग ने कहा, यहूदी हमारे साथ है, ईसाई हमारे साथ है। खुद फारस में एक से बढ़कर एक हसीन लड़की मौजूद है। दौलत की हमारे पास कमी नहीं। हम यह सब हरबे आजमा भी चुके हैं, लेकिन मुसलमान इस जाल में आने वाली कौम नहीं। यहूदी लड़कियों को मुसलमान जाहिर करके मुसलमान कबीलों के बाद सरदारों की बीवियां बनाया गया था। इन लड़कियों में से 3 तो मुसलमानों के अखलाक से इतनी मुतासिर हुई कि उन्होंने सच्चे दिल से इस्लाम कबूल कर लिया, और बाकी कत्ल हो गई क्योंकि उनकी असलियत जाहिर हो गई थी। वो कैसे? वह इस तरह कि उन्होंने यह काम दिया था कि मुसलमान औरतों में फारस की फौज की दहशत फैलाई। मुअम्मर दानिश्वर ने कहा, और अपने खाविंदों को भी डराती रहे कि फारस की फौज में हाथी है जो दुश्मन की फौज को कुचल देते हैं। उन लड़कियों को बताया गया था कि अपने खाविंदों के साथ ऐसी मोहब्बत का इजहार करे कि वो पागल हो जाए, लेकिन मुसलमान सिर्फ जज्बाए जिहाद से पागल हुए जा रहे हैं। इस तरह उन लड़कियों की असलियत खुल गई और वो कत्ल हो गई। बाकी रही दौलत। किले जो मुसलमानों ने फतह कर लिए हैं, सोने चांदी से भरे हुए थे। उनके सिपह सालार ने यह माले गनीमत अपने लश्कर में तकसीम करके बाकी अपने खलीफा को भेज दिया है। मुझे तवक्को थी कि यह सालार इतना ज्यादा मालो दौलत देखकर खुद मुख्तारी का ऐलान कर देंगे और मफ्तूहा इलाकों में अपनी बादशाही कायम कर लेंगे, लेकिन यह लोग अपने खलीफा और अपने मरकज को धोखा नहीं देते।
ان کی فتح کی وجہ بھی یہی ہے، ایک وزیر نے کہا۔ سب سے بڑی وجہ ایک اور ہے، معمر بزرگ نے کہا۔ ان مسلمانوں میں خوشامد پسندی کی لعنت نہیں۔ میں نے معلوم کروایا ہے، کوئی آدمی اپنے خلیفہ کی، اپنے امیر اور اپنے سالار کی خوشامد نہیں کرتا۔ ان کے یہاں شاہی دربار نام کی کوئی چیز نہیں۔ خلیفہ مسجد میں بیٹھ کر حکم جاری کرتا ہے، اور جس کسی کو کوئی اعتراض ہو تو وہ بے دھڑک اعتراض کرتا ہے۔ فارس کی شہنشاہی کو خوشامدی دیمک کی طرح کھا رہے ہیں۔ تخت پر قتل و غارت خوشامدیوں نے کرائی ہے۔ خوشامدی کو اپنا مقصد عزیز ہوتا ہے، اور خوشامد ایسا میٹھا زہر ہے جو پتھر کو بھی پگھلا دیتا ہے۔ اب میں اصل بات پر آتا ہوں۔ عہد کرو کہ ہم میں کوئی بھی خوشامد نہیں کرے گا اور نہ کسی سے خوشامد کی توقع رکھے گا۔ خوشامد کو جرم قرار دے دیا جائے۔ اب ہمارا بادشاہ اردشیر ہوگا۔ اردشیر میں یہ خوبی ہے کہ مرد میدان ہے اور جنگی قیادت کا ماہر ہے۔ ہمیں اس وقت بادشاہ کی نہیں بلکہ لڑنے اور لڑانے والے قائد کی ضرورت ہے۔ اگر کسی کو اعتراض ہے تو بولو۔ سب نے تائید کی اور اردشیر کو بلایا گیا۔ اردشیر نوشیروہ عادل کا پوتا تھا۔ اسے ان امرا وغیرہ نے تعاون کا یقین دلایا اور کہا کہ وہ سلطنت فارس کو سنبھالے۔ آپ اتنی بڑی ذمہ داری مجھے سونپ رہے ہیں، اردشیر نے کہا، تو کیا میں اسے قبول نہیں کروں گا؟ ہماری فوج کی شکست اور پسپائی کی وجہ آپس کی دشمنی اور خون خرابہ ہے۔ اس کی ذمہ داری آپ لے۔ میں تخت پر بیٹھوں گا، میں وہاں جاؤں گا جہاں مسلمان فتح پر فتح حاصل کرتے آ رہے ہیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو مسلمانوں نے آسمان سے اترا ہوا فرشتہ بنا رکھا ہے۔ میں اسے زندہ پکڑ کر لاؤں گا، اور وہ محاذ پر چلا گیا۔ اردشیر اب صرف جرنیل ہی نہیں بلکہ شہنشاہ فارس بھی تھا۔ وہ بگولے کی طرح محاذ پر گیا۔ اس نے اپنی فوج کے افسروں کو برا بھلا کہا، چھوٹے کمانڈروں کو گالی گلوچ کی، فوج سے خطاب کیا، سپاہیوں کو شرم دلائی اور اعلان کیا کہ بھگوڑوں کو گھوڑوں کے سوموں تلے رون دیا جائے گا، اور پسپا ہونے والے افسروں اور عہدے داروں کو ان جھیلوں میں زندہ پھینک دیا جائے گا جن میں مگرمچھ ہوتے ہیں۔ عرب کے ان بدوؤں کو عراق سے نکال دو۔ خالد بن ولید کو زندہ یا مردہ میرے سامنے لاؤ۔ ان سالاروں کو زندہ پکڑ لاؤ۔ میں تمہیں مدینے میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ دھماکوں جیسی آوازوں میں بول رہا تھا۔ اس کی آواز پرعزم تھی۔ وہ بڑھ نہیں ہانک رہا تھا۔ فارس کی فوج اس وقت کی زبردست فوج تھی جس کے مقابلے میں مسلمانوں کے لشکر کی کوئی حیثیت نہیں رکھتی تھی۔ یہ تو ممیلے اور شہباز کی لڑائی تھی، لیکن فارس کی فوج پسپاہی ہوتی چلی جا رہی تھی، اور اردشیر بھی اپنی فوج کی پسپاہی کو روک نہ سکا۔ مسلمانوں میں وہ کون سی طاقت تھی جس کے آگے فارس کی فوج پسپا ہوتی چلی جا رہی تھی؟ اس سوال کا جواب اس ایک واقعہ سے ملتا ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں مجاہدین اسلام کا لشکر ایک شہر امنیشیا تک پہنچا۔ سلطنت فارس کے اس شہر کو دولت مندوں کا شہر کہا جاتا تھا۔ وہاں امیر کبیر، تاجر، جاگیردار اور شاہی خاندان کے پروردگار لوگ رہتے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ اس قلعہ بند شہر کو محاصرے میں لینے لگے تو دیکھا کہ شہر کے تمام دروازے کھلے پڑے ہیں اور شہر کی دیوار پر ایک بھی سپاہی نظر نہیں آتا۔ اسے دھوکہ سمجھا گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے خطرہ مول لیا اور سوار دستے کو شہر میں بھیجا۔ کچھ بھی نہ ہوا۔ سواروں کے پیچھے مزید سواروں اور پیادوں کو اندر بھیجا گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ بھی اندر چلے گئے۔ شہر میں خاموشی تھی۔ لوگوں کے گھروں کے دروازے کھلے ہوئے تھے۔ اگر کوئی جاندار نظر آتا تھا وہ بلیاں، کتے اور پرندے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ گھروں میں داخل ہو جاؤ اور تلاشی لو۔ کسی بھی گھر میں کوئی انسان نہیں تھا۔ لوگ اپنا سامان اور قیمتی چیزیں بھی چھوڑ کر بھاگ گئے تھے۔ وہ ایسی گھبراہٹ میں بھاگے تھے کہ رقمیں اور سونے کے زیورات بھی ساتھ نہ لے جا سکے۔ ایک مکان میں ایک ضعیف العمر بوڑھا پڑا اونگ رہا تھا۔ اس نے بتایا کہ اس شہر پر مسلمانوں کی دہشت اتنی زیادہ طاری تھی کہ یہاں خبر پہنچی کہ مسلمانوں کا لشکر ادھر آ رہا ہے تو سب سے پہلے فوج کے افسر شہر سے بھاگے، پھر فوج بھی نکل گئی۔
लोगों को फौज पर ही भरोसा था, वो भी भाग गई तो लोग भी उठ दौड़े। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया कि तमाम घरों से कीमती अशिया बाहर लाकर एक जगह इकट्ठा की जाए। देखते ही देखते रेशमी कपड़ों और दीगर कीमती अशिया का बहुत बड़ा ढेर लग गया। मोर्रिक लिखते हैं कि मुजाहिदीन यह सामान देख देख कर हैरान हो रहे थे कि इंसान के ऐशो इशरत के लिए इतना कीमती सामान भी होता है। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने देख लिया कि अक्सर मुजाहिदीन खुश हो रहे थे कि उन्हें यह कीमती सामान मिलेगा। आग लगा दो इस सामान को। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया। यह ऐशो इशरत का वो सामान है जिसने फारसियों को इतना बुज़दिल बना दिया है कि हमारी पेशकदमी की इत्तिला पर ही भाग गए। इनके मकान और महलात को देख लो। अल्लाह जिसे तबाह करना चाहता है उसे ऐशो इशरत में डाल देता है। इस सामान को आग लगा दी गई। सोना, हीरे, जवाहरात और रकमें अलग कर ली गई थी। उनका पांचवां हिस्सा मदीना खलीफा हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजकर बाकी तमाम लश्कर में माल तकसीम कर दिया गया। यह था मुसलमानों का किरदार। वह यही मुसलमानों की वो ताकत थी जिसने फारस जैसी ताकतवर फौज को पसपाई बल्कि भगदड़ पर मजबूर कर दिया था। अर्दशेर खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु और मुसन्ना बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु की तूफानी पेशकदमी के आगे नाकाबिल तस्कीर चट्टान बनने के लिए निकला था। लेकिन उसके कानों में यही एक आवाज़ पड़ती थी कि मुसलमानों ने फला शहर भी ले लिया है और फारस की फौज हौसले और जज्बे हारे भागी चली आ रही है। उसे जब ये इत्तिला मिली कि हीरा शहर में भी मुसलमान दाखिल हो गए हैं, तो उर्दशेर बीमार पड़ गया। हीरा इतना बड़ा और खूबसूरत शहर था कि उसे सल्तनत फारस का हीरा कहा जाता था। मुसलमानों ने यह शहर बगैर मुकाबले के ले लिया था। फुरात के किनारे जो लड़ाइयाँ हुई वह फारस की फौज की पसपाई पर खत्म होती रही। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों को सलाह मशवरे के लिए बुलाया। क्या तुम देख नहीं रहे कि फारसी हमें थका रहे हैं? खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, यह एक जगह से भागकर अगले शहर या इलाके की फौज में शामिल हो जाते हैं। वहां हमें पहले से ज्यादा लड़ना और नुकसान उठाना पड़ता है। आखिर यह फौज किसी किले या मैदान में हमारे मुकाबले में कदम जमा लेगी। हम थके हुए होंगे और यह फौज बड़ी आसानी से हमें न सिर्फ शिकस्त देगी बल्कि हमारा कत्ले आम करेगी। क्या मेरा यह हुक्म जालिमाना होगा कि अगली लड़ाई में फारस के किसी फौजी को जिंदा न छोड़ा जाए, ख्वाह वह जंगी कैदी ही हो? नहीं इब्ने वलीद, दो तीन सालारों ने बैक वक्त जुबान में कहा और उनमें से एक ने कहा, इससे पहले कि हमारा कत्ले आम हो, हम उनका कत्ले आम करेंगे जो इन लड़ाइयों में हमारे हजारों साथियों को शहीद कर चुके हैं। तमाम सालारों ने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु के फैसले की तायीद की। अगली लड़ाई ज्यादा खूनरेज थी। इस लड़ाई की तफसीलात सुनाने का यह मौका नहीं। आखिर में यूं हुआ कि फारस की फौज जिसकी नफरी मुसलमानों के मुकाबले में तकरीबन 5 गुना थी, पसपा होने लगी। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया कि इन्हें पसपा न होने दिया जाए और इन्हें जिंदा पकड़ा जाए। घुड़सवार मुजाहिदीन ने भागते हुए फारसियों का ताक़ुब किया और उन्हें घेर घेर कर पीछे लाने लगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म से उन्हें दरिया खसीब के किनारे ला जाकर कत्ल कर दिया जाने लगा कि उनके सर दरिया में गिरते और जिस्म किनारे पर। फारसी फौज में तकरीबन आधी नफरी ईसाइयों की थी। मुसलसल 3 दिन फारस की फौज के आतिश परस्तों और ईसाइयों को कत्ल किया जाता रहा। मोरिको ने लिखा है कि फारस की फौज के 70,000 अफराद को कत्ल किया गया। उनका खून दरिया में गिरता था। दरिया का पानी लाल हो गया। यही वजह है कि तारीखों में इस दरिया को दरिया खून लिखा गया है। गैर मुस्लिम मौरिकों ने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु के इस कत्ले आम को जालिमाना कहा है, लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का ख्याल कुछ और था। उन्होंने कहा, मैंने अल्लाह से अहद किया था कि कुफ्फार के खून का दरिया बहाऊंगा। मैंने अपना अहद पूरा किया है। इस अहद के अलावा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने दुश्मन की 70,000 फौज को जहन्नम वासिल करके अपने रास्ते की रुकावट और मुज़ाहमत को खत्म कर दिया था। जब यह खबर अर्दशेर तक पहुंची
تو اس کی حالت بگڑنے لگی، اس پر خاموشی طاری ہو گئی اور کوئی پر اسرار روگ اسے اندر ہی اندر کھانے لگا۔ اس کی بھوک اور نیند ختم ہو گئی۔ شاہی طبیب اسے صحت یاب کرنے کی سرتور کوشش کرتے رہے، مگر اردشیر جو اپنے دور کا فرعون تھا، گھلتا اور پگھلتا ہی چلا گیا۔ آخر طبیب اس کا روگ سمجھ گئی۔ انہوں نے محل میں سختی سے یہ حکم جاری کرا دیا کہ اردشیر تک اپنی فوج کی شکست اور پسپائی کی خبر نہ پہنچنے دی جائے۔ اردشیر کو پے در پے شکستوں کا صدمہ لے بیٹھا تھا۔ طبیبوں نے یہ طریقہ بھی آزمایا کہ اردشیر کو فارس کی فتح کی جھوٹی خبریں سنائی جانے لگی، لیکن اردشیر ایسا حقیقت پسند تھا کہ ان خبروں کو سچ نہیں مانتا تھا۔ آخر ایک روز اس صدمے نے اس کی جان لے لی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں واپس آنے سے پہلے ہم فارس کی شہنشاہی کی داستان سنا دینا ضروری سمجھتے ہیں۔ اس شہنشاہی کے تخت پر بیٹھے ہوئے ایک شہنشاہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کی توہین نہیں کی تھی، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کر کے اس کے دربار میں پیش کرنے کا حکم بھی دیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کسریٰ کی سلطنت ٹکڑے ہو کر بکھر جائے گی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ کسریٰ کے محل پر اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی پاداش میں کس طرح قہر نازل کیا۔ اردشیر مر گیا تو فارس کی شہنشاہی نے زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے۔ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ تخت کی وراثت پر ایک بار پھر شاہی خاندان میں خون خرابہ شروع ہو جائے گا۔ وطن اور قوم پرست وزراء نے اردشیر کی بیٹی آذر میدخت کو تخت پر بٹھا دیا۔ آذر میدخت جواں سال لڑکی تھی اور بہت حسین تھی، شہ سوار اور تیگزن تھی اور امور سلطنت کو بڑی اچھی طرح سمجھتی تھی۔ اس میں کچھ ایسے ہی جوہر دیکھ کر اسے تخت پر بٹھایا گیا تھا، لیکن اس نے کچھ اور ہی جوہر دکھانا شروع کر دیے۔ ملکہ فارس بننے سے پہلے وہ شہزادی تھی۔ شہزادوں اور شہزادیوں کو ہر گناہ کی کھلی چھٹی ہوتی تھی، لیکن ملکہ بن کر اس شہزادی پر پوری سلطنت کی ذمہ داری آ پڑی۔ سلطنت کی حالت یہ تھی کہ عراق کا بیشتر حصہ مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا تھا اور مسلمان اس طاقتور سلطنت کو رونتے چلے آ رہے تھے۔ اس صورتحال میں فارس کا تخت پھولوں کی سیج نہیں بلکہ کانٹوں کا بچھانا بن گیا تھا۔ وہاں سیاہ دست خش نام کا ایک جوان آدمی تھا جو شاہی خاندان کے دور دار کا رشتہ داروں میں سے آتا تھا۔ محل کی دنیا کے باسی جانتے تھے کہ آذر میدخت سیاہ خش میں جو دلچسپی لیتی ہے وہ عام قسم کی دلچسپی نہیں۔ انہیں محل میں باہر جنگل میں بھی اکٹھا دیکھا گیا تھا، لیکن کسی نے بھی اعتراض نہیں کیا تھا۔ شہزادی شکار کھیلنے جایا کرتی تھی تو سیاہ خش بظاہر اتفاق سے ادھر جا نکلتا تھا۔ یہ شہزادی تخت پر بیٹھی تو اس نے اپنے آپ کو سیاہ و سفید کا مالک سمجھ لیا۔ اس نے پہلا کام یہ کیا کہ سیاہ خش کو بے شمار جاگیر عطا کر دی اور اسے اپنے حکومت میں ایک اونچا رتبہ دے دیا۔ پھر اس نے سیاہ خش کے خاندان پر نوازشات کا مہ برسایا۔ ملکہ عالیہ، ایک روز بوڑھے وزیر نے اسے کہا، آپ کو تخت پر اس لیے نہیں بٹھایا گیا تھا کہ تخت خالی نہیں رہنا چاہیے، نہیں، یہ تخت آپ کو ورثے میں ملا ہے۔ ہم نے آپ میں کچھ خوبیاں دیکھی تھی، سلطنت کی حالت دیکھے اور اس کے مطابق حکم جاری کرے۔ سلطنت کو مسلمانوں سے بچانا ہے، مگر آپ نے انعام و اکرام کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ کیا میں خود آگے جا کر لڑوں؟ آذر میدخت نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ہم نے اتنی بڑی فوج کیوں رکھی ہوئی ہے؟ آدھا خزانہ تو یہ فوج کھا جاتی ہے۔ آج سے یہ میرا حکم ہے کہ کسی قلعے میں یا کسی میدان جنگ میں ہماری فوج شکست کھا جائے تو اس کے جرنیل کو یہاں بلا کر قتل کر دیا جائے۔ ہم بزدلوں کا وجود برداشت نہیں کر سکتے۔ ملکہ عالیہ، وزیر نے کہا، اگر ہم شکست کھانے کے جرم میں جرنیلوں کو سزائے موت دینے لگتے تو اس وقت تک ہم آدھے سے زیادہ جرنیلوں سے محروم ہو چکے ہوتے۔ ملکہ عالیہ، جنگ ایک جیت کی اور دوسرے کی ہار پر ختم ہوا کرتی ہے۔ ایک بار ہارا ہوا جرنیل ہر بار ہارا نہیں کرتا۔ ہمارا جرنیلوں نے رومیوں کو شکست دی ہے۔
آپ کے اس حکم کو کوئی بھی پسند نہیں کرے گا۔ ایک جنرل کو سزائے موت دینے سے ساری فوج میں بغاوت پھیل سکتی ہے۔ آپ جنگ کی صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ وزیر ہے، آذر میدکت نے کہا۔ جنگ کی صورتحال پر آپ نظر رکھے اور جو فیصلہ آپ سے نہیں ہو سکتا وہ مجھ سے کروائے۔ ادھر مسلمان بڑے آ رہے تھے، ادھر آذر میدکت سیاد خش کے ساتھ عشق و محبت کا کھیل کھیل رہی تھی۔ وہ جوانی کے جذبات سے سرسار ضیافتوں اور شکار کی رسیاں ہوتی چلی گئی۔ سیاد خش کو اس نے اتنا اونچا رتبہ دے دیا تھا کہ وہ الٹے پلٹے حکم جاری کرنے لگا۔ ایک رات ملکہ عالیہ اکیلی باہر نکل گئی۔ اس کے محافظ دستے کے کمانڈر نے وزیر کے گھر جا کر اسے بتایا کہ وہ ملکہ عالیہ کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لے سکتا، وہ اکیلی باہر چلی گئی ہے۔ وزیر گھر سے نکلا، اس نے شاہی خاندان کے 2-3 آدمیوں کو ساتھ لیا اور اس طرف چلا گیا جس طرف ملکہ عالیہ گئی تھی۔ محل کے قریب ہی ایک بڑی خوبصورت ہری بھری جگہ تھی۔ گھاس مخمل جیسی ملائم تھی، چاندنی بڑی شفاف تھی۔ تھوڑی ہی دور سے نسوانی کہے سنائی دینے لگے۔ وزیر اور اس کے ساتھی دبے پاؤں جھاڑ پات اور درختوں کی اوٹ میں آگے گئے۔ انہوں نے ملکہ عالیہ اور سیاد لخش کو فوش حرکت کرتے دیکھا۔ ان سب نے آگے بڑھ کر انہیں گھیرے میں لے لیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ آذر میدک نے ان سب کو ڈانٹتے ہوئے کہا۔ تمہیں ملکہ عالیہ کی تنہائی میں مخل ہونے کی ضرورت کیسے ہوئی؟ اس وقت میں تم ملکہ نہیں ہو۔ شاہی خاندان کے ایک فرد نے کہا۔ ادھر سلطنت ہاتھ سے نکلی جا رہی ہے، ادھر تم بدکاری میں مگن ہو۔ واپس چلو۔ اگر میں تمہارا حکم نہ مانوں تو تمہارے ساتھ تنہائی کے اس ساتھی سیاد خش کو بھی قید میں ڈال دیا جائے گا۔ وزیر نے کہا، خاموشی سے تخت سے دستبردار ہو جاؤ ورنہ تم دونوں کا انجام بہت برا ہوگا۔ سیاد خش وہاں سے کھسک آیا اور آذر میدکت ان سب کے ساتھ چل پڑی۔ اگلے روز اس خاندان کے ایک اور فرد شاہپور کو تخت پر بٹھا دیا گیا۔ شاہپور کو پہلے بھی تخت پر بٹھایا جا سکتا تھا لیکن وہ آگے جا کر لڑنا چاہتا تھا۔ اب آذر میدکت کے رویے کو دیکھتے ہوئے تخت نشینی قبول کر لی۔ اس نے پہلا کام یہ کیا کہ اپنے ایک معتمد اور دانشمند آدمی فرخ زاد کو وزیر بنا دیا۔ آذر میدکت ایک روز شاہپور نے آذر میدکت کو بلا کر حکم دیا، تمہاری شادی نئے وزیر فرخ زاد سے کی جا رہی ہے۔ اگر تمہاری شادی بہت پہلے ہو جاتی تو تم سیاد خش جیسے عام سے آدمی کے ساتھ عشق و محبت کا یہ شرمناک کھیل نہ کھیلتی۔ اب میں تمہیں آزاد نہیں رہنے دوں گا۔ فرخ زاد میری رعایا میں سے ہے، آذر میدک نے کہا۔ وہ میرا ملازم اور میرا غلام ہے۔ اچھی طرح سن لے شہزادی، شاہپور نے کہا، تمہاری شادی فرخ زاد سے ہو رہی ہے۔ حکم عدولی کی ضرورت تمہیں بڑے بھیانک انجام کو پہنچائے گی۔ 2-4 دنوں بعد آذر میدک تو فرخ زاد کے ساتھ بیاہ دیا گیا۔ فرخ زاد کوئی جوان آدمی نہیں تھا، اس کی عمر 60 سال سے کچھ کم تھی اور وہ تاریخ کے ایک مشہور جنگجو جنرل رستم کا باپ تھا۔ شادی کی پہلی رات فرخ زاد حضور عروسی میں داخل ہوا اور آذر میدک کی طرف بڑھا جو دلہن بنی بیٹھی تھی۔ میرے قریب نہ آنا، آذر میدک نے اسے کہا، جہاں کھڑے ہو وہی کھڑے رہو۔ کیا تم ابھی تک اپنے آپ کو ملکہ سمجھ رہی ہو؟ فرخ زاد نے کہا، کم عقل لڑکی، آج سے تم میری بیوی ہو۔ فرخ زاد آگے بڑھ ہی رہا تھا کہ کمرے کے اندر سے ہی سیاد خش جو کہیں چھپا ہوا تھا نکلا۔ وہ عقب سے دبے پاؤں آیا اور فرخ زاد کو کمر سے دبوچ لیا، پھر اسے اٹھا کر پلنگ پر پھینکا۔ اس نے اور آذر میدک نے فرخ زاد کو پیٹھ کے بل کر کے ایک تکیہ اس کے منہ پر رکھ کر اوپر سے دبا لیا۔ فرخ زاد بڑھاپے میں داخل ہو چکا تھا، سیاد خش ابھی جوانی کی عمر میں تھا۔ فرخ زاد سانس رکنے سے تڑپا اور کچھ دیر تڑپ کر بے حس ہو گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلی داستان جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور اس آڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔